अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज के फ्राइडे कमेंट बॉक्स एपिसोड में पहला सवाल है, एक भाई का। उन्होंने सवाल ये किया है, संडे को उर्दू में क्या कहेंगे? संडे को उर्दू में क्या कहेंगे? बहुत अच्छा सवाल है इनका। संडे को उर्दू में इतवार कहते हैं, हिंदी में रविवार कहते हैं, शायद आपको पता हो। इसके बाद दूसरा सवाल है, एलोवेरा का पेड़ लगाना कैसा है? जायज़ है और ये बहुत फ़ायदे का दरख्त है, इससे बहुत सारे फ़ायदे होते हैं। इसको खाने के भी बहुत सारे फ़ायदे हैं, लगाने के भी बहुत सारे फ़ायदे हैं। लगाने से स्किन में जो प्रॉब्लम्स होती हैं वो दूर हो जाती हैं, और इसको खाने से, खाने का भी तरीका होता है, इससे पेट की बीमारियां दूर हो जाती हैं, पेट साफ़ हो जाता है और ब्लड भी साफ़ करने के ये काम आता है। लेकिन इसको खाना हो या लगाना हो, ये दोनों ही काम आप किसी डॉक्टर या हकीम के मशवरे से करें, ठीक है ना। इतना मैंने बता दिया कि ये पेड़ जो है सिर्फ खूबसूरती या शौक के लिए नहीं है, बल्कि इसके बहुत सारे फ़ायदे भी हैं। इसके बाद एक सवाल है, एक बहन का। कहती हैं, भाई मैं रोज़ दुआ करती हूँ, मेरे रब से मांगती हूँ अल्लाह मुझे बेटी दे दे, मेरे लिए दुआ करें, मैं उम्मीद से हूँ अल्लाह ताला मुझे बेटी दे प्यारी सी। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला आपको बहुत ही प्यारी, खूबसूरत, हसीन और जमील, नेक सूरत, नेक सीरत बेटी अता फरमाए, जो आपके लिए दुनिया और आखिरत दोनों में सुकून का बाइस हो। और आप तमाम भाइयों से भी दुआ की दरख्वास्त है, बहनों से, कि इनके लिए दुआ करें, अल्लाह ताला इनको एक चाँद जैसी बेटी अता फरमाए। इसके बाद एक भाई हैं, उनकी भी दुआ की दरख्वास्त है। कहते हैं कि मेरे वालिद की लंबी उम्र के लिए दुआ कीजिएगा, आप सभी से गुजारिश है। तो आप तमाम भाई और बहन जो सुनने वाले हैं, उनसे मेरी दरख्वास्त है कि आप दुआ करें। अगर ये अपने वालिद साहब का नाम भी लिख देते तो बेहतर होता, लेकिन इन्होंने अपना नाम लिखा है जावेद सैफ खान, तो मुमकिन है इनके वालिद साहब का नाम सैफ हो। इसके बाद एक बहन का सवाल है। कहती हैं, अस्सलाम वालेकुम मुफ्ती साहब। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। आप तमाम बहनों की, भाइयों की दुआएं हैं तो अल्लाह ताला ने खैर आफियत से रखा हुआ है। बाकी अल्लाह ताला का करम रहता ही है हमेशा आपकी बहनों, यानी आप बहन भाइयों की दुआओं के साथ। कहती हैं, पहला सवाल है, शलवार अगर टखनों से ऊपर हो मगर मोज़े से टखना ढका हुआ हो तो नमाज हो जाएगी? जी हो जाएगी, लेकिन इस तरह का लिबास, इस तरह की ड्रेस नहीं पहनना चाहिए कि आपकी शलवार यानी इतनी ऊपर हो कि टखने उससे खुले हुए हों। ये बहुत नुकसान है इस सूरत में कि यानी हमेशा तो आप मोज़े नहीं पहनेंगे, लेकिन जब कभी आपने मोज़ा पहना होगा तो फिर आपकी नमाज में प्रॉब्लम आएगी। इसके बाद इनका दूसरा सवाल है, आयतुल कुर्सी तुरंत फ़र्द पढ़कर पढ़नी होती है, सुन्नत और नफिल पढ़कर? आयतुल कुर्सी को फ़र्द नमाज के फ़ौरन बाद पढ़ें, उसके बाद सुन्नत और नफिल पढ़ें। इसके बाद एक बहन है, शहनाज बेगम, उन्होंने लिखा है कि मेरे लिए भी दुआ करें, अल्लाह ताला मेरी बेटी पैदा हो। जी, अल्लाह ताला से दुआ है, तमाम बहन भाइयों से दरख्वास्त है कि दुआ करें इनके लिए, अल्लाह ताला इनको भी एक नेक साले बेटी अता फरमाए। इसके बाद एक भाई हैं, ग़ुलाम दस्तगीर साहब, उन्होंने सवाल ये किया है, तो हज़रत ईसाई और यहूदी अल्लाह को मानते हैं या नहीं? ईसाई और यहूदी दोनों ये दावा करते हैं कि वो अल्लाह को मानते हैं और अल्लाह को एक मानते हैं ज़ात और सिफ़ात के एतबार से। लेकिन उनका ये दावा अ, कितना सच है, कितना गलत है, वो उनकी तालीमात को देख कर और जिस पर वो अमल कर रहे हैं उसको सुनकर अंदाज़ा हो जाता है। जैसे कि ईसाई हैं, वो ट्रिनिटी के कायल हो गए हैं। तो वो कहते हैं कि खुदा ज़ात में तो एक है, लेकिन सिफ़ात के एतबार से वो तीन है, तीन एक है, एक प्लस एक प्लस एक प्लस एक बराबर एक होता है उनके यहाँ। तो पता नहीं, अजीब सा उनका फ़लसफ़ा है, समझ से बाहर है। इसके बाद एक सवाल है, ज़ोहर की नमाज रह जाए तो असर के साथ पढ़ सकते हैं क्या? पढ़ सकते हैं का क्या मतलब है? पढ़ना पड़ेगी, यानी इतनी ताख़ीर क्यों कर रहे हैं आप कि उसको असर में पढ़ें? ज़ोहर की नमाज अगर आप रह गई है आपकी, यानी वक्त पर 2 बजे थी या 1 बजे थी और आपने जमात के साथ नहीं पढ़ी है, या आप सफ़र में थे, तो जब भी आपको मौका मिल रहा है आप उसको फ़ौरन पढ़ें। या और अगर असर तक भी आपको मौका नहीं मिला है तो फिर असर में पढ़ लें, लेकिन बिला वजह डिले ना करें। इसके बाद एक भाई हैं, बहन है, उन्होंने लिखा है, जज़ाकल्लाहु खैरा मुफ्ती साहब, जब अपने या सबके लिए या प्रॉब्लम के लिए नॉर्मल ज़ुबान में दुआ मांगनी हो तो कब मांगें? फ़र्ज़ नमाज के बाद या आखिर में, नफिल के बाद? प्लीज़ बताएं। उर्दू में दुआ जो मांगनी हो आपको तो वो पूरी नमाज पढ़ने के बाद, ये नवाफिल वगैरह, इन नफिल सुन्नत वगैरह पढ़ लें, उसके बाद आप जो है अपनी ज़ुबान में दुआ करें। और अगर अरबी की दुआएं हैं, जो कुरान और हदीस की दुआएं हैं, वो अगर आप ना मांगना चाहते हैं तो वो फ़र्ज़ नमाज के बाद, फ़ौरन बाद, बहुत सारी दुआएं हैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मनक़ूल हैं मुख्तलिफ, तो वो आप फ़र्ज़ नमाज के बाद मांग लें, जो आपने याद की हुई हैं, और उनका मतलब भी आपको मालूम होना चाहिए, चाहे भले ही उस वक्त तर्जुमा याद ना हो, लेकिन समझ आना चाहिए आपको कि आप क्या दुआ मांग रहे हैं। नहीं भी समझ आ रही है तो अगर आपने याद रखी है तो पढ़ सकते हैं, उस दुआ की बरकत आपको नसीब होगी। लेकिन मज़ा तभी आता है जब हमें ये भी मालूम हो कि हम अल्लाह से मांग क्या रहे हैं, ठीक है ना। तो खुलासा ये है कि आपको वो दुआएं मांगनी हो जो कुरान या हदीस में हैं, तो आप उनको फ़र्ज़ नमाज के फ़ौरन बाद पढ़ लें।
اور وہ دعائیں اگر آپ کو مانگنی ہو جو آپ کی اپنی زبان کی یعنی آپ کی دلی تمنائیں ہیں اور کچھ پرابلمس وغیرہ کے لیے جسے آپ کہہ رہی ہیں یعنی اپنی زبان میں آپ دعا مانگیں تو پھر وہ پوری نماز پڑھنے کے بعد مانگ لیں، اور چھوٹی موٹی کوئی دعا ہو تو وہ فرض کے بعد بھی مانگ لیں۔ اس کے بعد ایک بہن ہے سنجیدہ خاتون، انہوں نے لکھا ہے بہت اچھا لگا شارٹ میں مسئلہ جان کر، اور دوسری بات یہ انہوں نے لکھی ہے اور قضا کب پڑھی جاتی ہے، پہلے یا بعد میں؟ یعنی کسی بھی نماز کی قضا جب ہم پڑھیں گے، ایک ویڈیو میں شاید میں نے یہ بتایا ہے کہ قضا نمازیں پڑھنے کا آسان طریقہ یہ ہے کہ ہر نماز کے ساتھ ایک ایک نماز پڑھ لیں، یعنی کوشش تو یہ کریں کہ ساری نمازیں جلد سے جلد پڑھ لیں، لیکن اگر ایسا نہیں ہو پا رہا ہے تو کم سے کم ایک نماز کے وقت میں ایک نماز پڑھ لیں۔ فجر کے ساتھ فجر پڑھ لیں، ظہر کے ساتھ ظہر پڑھ لیں، عصر کے ساتھ عصر پڑھ لیں، مغرب کے ساتھ مغرب، اور عشاء کے ساتھ عشاء پڑھ لیں۔ یہ ایک طریقہ ہے تاکہ آپ کو آسانی ہو جائے، ٹھیک ہے نا۔ اب ان کا لیکن یہ کوئی ضروری نہیں کہ فجر میں فجر ہی پڑھیں، فجر میں ظہر بھی پڑھ سکتے ہیں، ظہر میں مغرب بھی پڑھ سکتے ہیں، مغرب میں فجر پڑھ سکتے ہیں، عشاء میں عصر پڑھ سکتے ہیں، کوئی یعنی پابندی نہیں ہے، لیکن وہ ایک ترتیب بنائی ہے تو اس سے یاد رہتا ہے ٹائم کے اعتبار سے بھی کہ ہمیں کون سی پڑھنی ہے اور کون سی ہم نے پڑھ لی ہے، تو وہ ایک آسان طریقہ ہے۔ اب ان کا سوال یہ ہے کہ جب ہم پڑھیں گے قضا نماز تو قضا کب پڑھیں، پہلے ادا پڑھیں یا پہلے قضا پڑھیں؟ تو وہ آپ وقت کے اعتبار سے دیکھ لیں آپ کیسی کنڈیشن ہے آپ کی وقت کی۔ اگر آپ یعنی بہن ہیں، یعنی جیسا کہ نام لکھا ہے عورت کے لیے یہی حکم ہے کہ ان کے لیے تو سارا وقت اول تاخیر نماز کا وقت ہے، اور ان کے لیے کوئی ایسا نہیں ہوتا کہ جماعت چھوٹ جائے گی تو انہیں پہلے قضا پڑھنی ہے ادا پڑھنی، وہ تو اپنے سہولت کے اعتبار سے جو چاہیں وہ پہلے پڑھ لیں، لیکن بہتر یہ ہے کہ آپ پہلے ادا نماز پڑھ لیں اور بعد میں قضا پڑھ لیں، کوئی مسئلہ نہیں کہ کیسے بھی کر سکتے ہیں، اس کے لیے کوئی یہ نہیں پابندی نہیں ہے کہ پہلے اگر آپ قضا پڑھ لیں گے بعد میں ادا پڑھیں گے تو کوئی گناہ ہوگا، ایسا نہیں ہے، ٹھیک ہے نا، کیونکہ پورا وقت ہوتا ہے شروع سے آخر تک نماز کا ہی وقت ہوتا ہے۔ اور مردوں کے لیے مسئلہ یہ ہے کہ وہ اگر مسجد میں پڑھیں گے جا کر قضا تو اس بات کا خیال رکھیں کہ جماعت پر اثر نہ ہو آپ کی قضا نماز کا، کہ آپ کی قضا نماز میں آپ مشغول ہو جائیں اور ادا جو نماز ہو رہی ہے اس کی آپ کی ایک دو رکعت یا نماز کا کچھ حصہ بھی ہے تکبیر اولا ہی فوت ہو جائے، تو ایسا نہ کریں۔ اگر وقت زیادہ ہے تو پہلے قضا پڑھ لیں، اور اگر وقت کم ہے تو پہلے ادا پڑھ لیں، اس کے بعد قضا پڑھ لیں، اور گھر پر پڑھ لیں تو پھر کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے۔ اس کے بعد ایک سوال ہے ایک بھائی کا جن کا نام ہے عمیر، کہتے ہیں چیونٹی اگر دودھ میں گر جائے تو پھر کیا کریں، پلیز ریپلائی۔ چیونٹی اگر دودھ میں گر جائے تو ایک ہے مسئلہ کہ آپ کا دودھ پاک ہوتا ہے یا ناپاک، ٹھیک ہے نا، تو یہ مسئلہ بتانا تو میرا کام ہے۔ دودھ میں چیونٹی اگر گر جائے تو دودھ ناپاک نہیں ہوگا، آپ چیونٹی کو نکالیں، اور زندہ نکل جائے تو بہت اچھی بات ہے، مر جائے تب بھی اس کو نکال کر آپ پھینک دیں۔ اب رہا مسئلہ یہ کہ چیونٹی کے دودھ میں جانے سے دودھ پینے لائق بچا بھی ہے نہیں، تو پھر وہ ڈاکٹر سے پوچھیں، اس میں میں رائے نہیں دے سکتا آپ کو، ٹھیک ہے نا۔ اس کے بعد ایک بہن ہے یا بھائی ہیں پتہ نہیں، انہوں نے نام نہیں لکھا، لیکن سوال یہ کیا ہے کیا شوہر بیوی کو کالج میں پڑھا سکتے ہیں؟ اگر مراد اس کی یہ ہے کہ شوہر ٹیچر ہو اور بیوی اسٹوڈنٹ ہو اور کالج میں یعنی شوہر پڑھاتے ہوں اور بیوی پڑھنے آتی ہو، تو کیا یہ طریقہ صحیح ہے کہ شوہر پڑھائے اور بیوی ایز اے اسٹوڈنٹ پڑھے؟ تو اس کا جواب ہے ہاں، کوئی پرابلم نہیں ہے۔ اور اگر مراد یہ ہے کہ کیا شوہر اپنی بیوی کو کالج میں پڑھنے کے لیے بھیج سکتا ہے کہ وہ پڑھے، تو اس کے لیے میری ایک یا دو کلپس، دو نہیں تو کنفرم ایک تو موجود ہے، اور وہ آپ کو میرے دوسرے چینل پر مل جائے گی، اس چینل پر بھی ہے، وہ آپ کو فرائیڈے کمنٹ باکس میں ڈھونڈنا پڑے گا۔ وہ ایک سوال کے جواب میں دیا تھا کہ لڑکیوں کو یا عورتوں کو یا خواتین کو یا بہنوں کو اس طرح کا کچھ لکھا ہوگا کالج میں پڑھنا چاہیے یا نہیں، کیا لکھا ہوگا کن لڑکیوں کو کالج پڑھنا چاہیے یا نہیں، تو اس میں ڈیٹیل میں نے بیان کیا ہے، تو وہاں آپ کو آپ کے سوال کا جواب مل جائے گا کہ اگر آپ کی کنڈیشن ایسی ہے، یعنی اس میں مل جائے گا آپ کو، وہاں میں نے بیان کیا ہے کہ کچھ لڑکیاں ایسی ہوتی ہیں جن کو کالج میں پڑھنا چاہیے، کچھ لڑکیاں ایسی ہوتی ہیں جن کو کالج میں نہیں پڑھنا چاہیے، تو آپ کی کیا کنڈیشن ہے اس ویڈیو میں آپ کو مل جائے گی۔ اگر آپ کی کنڈیشن ان لڑکیوں میں آتی ہے کہ آپ کو پڑھنا چاہیے تو آپ پڑھیں، یعنی شوہر اگر پڑھانا چاہے تو پڑھائے، لیکن اگر شوہر دیکھے کہ میری بیوی کی جو کنڈیشن ہے وہ ان لڑکیوں میں آتی ہے جن کو نہیں پڑھنا چاہیے تو نہ پڑھائے، ٹھیک ہے نا، تو وہاں دیکھ لیں آپ۔